बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीगल ओपिनियन में भली कार आऊं आहियां इरफान महबूब। नाज़रीन, अदलिया रियासत जो बुनियादी जुज़ आहे ऐं वकालत बार या वरी वकालत अदलिया जो बुनियादी जुज़ आहे। पाण जेकॾहिं ईअं चऊं त वकील बार ऐं वकालत खां सवाइ इंसाफ़ जो पूरो निज़ाम अणपूरो आहे त ग़लति न थींदो, छाकाणि त कंहिं बि रियासत जो बुनियादी असूल इंसाफ़ जे निज़ाम ते बीठल हूंदो आहे ऐं जॾहिं इंसाफ़ जे निज़ाम मां कंहिं बि हिकिड़े स्टेक होल्डर में जेकॾहिं का ख़राबी पैदा थी वञे या जेकॾहिं हू पंहिंजो रोल इफ़ेक्टिव तरीक़े सां अदा न करे सघे त पोइ उन निज़ाम में मुंझारा पैदा थी वेंदा आहिनि। अॼोके असां पंहिंजे प्रोग्राम में इंसाफ़ जे निज़ाम ते त ॻाल्हाईंदासीं, पर उन सां गॾोगॾु इंसाफ़ जे निज़ाम जो जेके ॿ मेन फैक्टर आहिनि, अदलिया ऐं वकील वकालत, या असां उनखे जेकॾहिं कलेक्टिवली बार जो नालो ॾियूं त ग़लति न थींदो। इंसाफ़ जे निज़ाम में बार जो कहिड़ो रोल आहे, बार एसोसिएशन्स छो ठहियूं, ऐं वकालत में जेके नौजवान अचनि था उन्हनि जी जेका प्रोफेशनल ग्रोथ आहे या स्किल डेवलपमेंटिंग आहे, उन जे हवाले सां बार एसोसिएशन जो कहिड़ो रोल आहे या कहिड़ो किरदारु हुजणु खपे, इन मामले ते बि असां ॻाल्हाईंदासीं। मूंसां गॾु अॼु वकार आलम अब्बासी साहब कराची बार जा जनरल सेक्रेटरी आहिनि ऐं लतीफ़ इब्राहिम साहब नौजवान वकील आहिनि, असांखे स्टूडियो में ज्वाइन किया अथनि। सर, सबसे पहले तो आप दोनों का बहुत मशकूर हूँ मैं कि आपने हमें टाइम दिया। वकार भाई, आपसे शुरुआत करेंगे। बार एसोसिएशंस का जिक्र हो रहा है, तो आप कराची बार के जनरल सेक्रेटरी हैं और यहाँ पे आप सिर्फ कराची बार के जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से नहीं बैठे, आप पूरी कम्युनिटी बार एसोसिएशंस जो भी हैं, आप यूँ समझ लें कि आप उस पूरी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बार एसोसिएशंस क्यों बनी थी, क्या मकसद था? शुक्रिया इरफान। देखें, बार एसोसिएशन के जो एक थीम थी, जो उनका विजन था, वो एक बड़े स्कोप पे था। बेसिकली बार एसोसिएशन का बनना का जो मकसद था वो ये था कि वकला की जितने भी मसाइल्स हैं जो बेंच तक नहीं पहुंच सकते, वो बार एसोसिएशन के ज़रिए बेंच तक पहुँचे, और जो बार एसोसिएशन है वो बेंच और बार के दरमियान एक ऐसा ब्रिज का किरदार अदा करे जो लॉ के हिसाब से उन रेमेडीज़ को अवेल करे और वकला के जो दरपेश मसाइल हैं वो उस तरीके से एक स्मूथ प्रोसेस के तरीके से वो सॉर्ट आउट हो सके। तो बेसिकली बार एसोसिएशन का जो पर्पस था वो यही था कि वकला के जितने भी मसाइल हैं अदलिया से रिलेटेड, अदलिया को वो इस बार एसोसिएशन के ज़रिए वो एड्रेस किया जाए, और मीनवाइल जो वकला के अपने मसाइल, जो उनको प्रैक्टिस के अंदर मसाइल हैं, जो उनको क्लाइंट्स के साथ मसाइल हैं, या फिर उनको डोमेस्टिक और जो भी मसाइल हैं, तो बार एसोसिएशन उन तमाम वकला की आवाज़ बन के हर फोरम पे उन मसाइल की निशानदेही करे। इश्यूज़ कौन से होते हैं वकला के साथ? देखिए, वकला भी उस आम इंसान की तरह है माशरे के अंदर, जिस तरह एक आम इंसान इस माशरे में रह रहा है, और उनके साथ भी वही मसाइल और वही तकलीफ़ात हैं जो एक आम लोगों के साथ हैं। लेकिन वकला के ऊपर ज़िम्मेदारी इसलिए शायद बढ़ जाती है, लोगों की उम्मीदें वकला से बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि ये कानून की इंटरप्रिटेशन में, हक़ की लड़ाई में ये आवाज़ बन के उभरते हैं। और आपने अगर तारीख़ में देखा भी हो, पाकिस्तान की तारीख़ में, तो वकला का एक कलीदी किरदार रहा है पाकिस्तान बनाने से लेकर पाकिस्तान के आइन, पाकिस्तान के कानून, तमाम चीज़ों को मैनेज करने में या उनको बनाने में वकला का एक बड़ा अहम किरदार रहा है। तो जिसकी वजह से वकला को बड़ी एक इज़्ज़त की निगाह से माशरे के अंदर देखा जाता है, और कोई भी बंदा जब हर जगह से मायूस हो जाता है तो फिर वो उम्मीद एक वकील के ज़रिए अदालतों से लगाता है कि शायद उसकी जो तकलीफ़ात हैं वो वकील कानूनी तरीके से अदालतों से जो है वो हल करा सके। अच्छा सर, आप समझते हैं, आपने जो कहा कि बार्स का जो काम है एक ब्रिज वाला रोल बिटवीन बार एंड बेंच, तो क्या वो रोल जो है वो बार अपना इफ़ेक्टिव तरीके से प्ले कर रही है? देखिए, अनफॉर्चुनेटली वो हो नहीं पा रहा, और उसमें कई जो है फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं। उसमें जो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है जो बार एसोसिएशन के साथ वो ये है कि उनके पास अपनी कोई सोर्स नहीं है, जिससे सोर्स से वो कोई वेलफेयर की बात को आगे लेके जाके, सोर्स ऑफ इनकम, फाइनेंशियल इश्यूज। देखिए, इस वक्त माशरे के अंदर किसी भी चीज़ को आपको सॉर्ट आउट करना है तो उसके लिए आपकी फाइनेंशियल पोजीशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होनी चाहिए। तो अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट लेवल पर
کبھی بھی بار ایسوسیشن کو فنڈز تو دیے جاتے ہیں, ڈونیشن تو دیے جاتے ہیں, لیکن ایک پراپر میکینزم نہیں ہے جس کو پورا ایک سرکل بنایا جائے اور اس سرکل کے تحت کوئی بھی گورنمنٹ آئے, کوئی بھی بار ایسوسیشن کے نمائندے ہیں, لیکن وہ سرکل اور وہ جو چیزیں ہیں وہ چلنی چاہیے. تو اس وقت انفارچونیٹلی اس وجہ سے بار ایسوسیشن اپنا وہ کردار ادا نہیں کر سکتی. اگر آپ مجھے سپوز کوئی پولیٹیکل پارٹی میں اپنی ریپرزینٹ کر رہا ہوں, اپنی بار ایسوسیشن کو اگر مجھے کوئی فنڈ کی وہ ڈونیشن دیتی ہیں, تو کل کو اگر وہ کسی غلط فورم پہ مطلب یا کسی غلط پوائنٹ کے اوپر بھی وہ آرگیو کریں گی تو وہ ایکسپیکٹ کریں گی کہ میں ان کی سپورٹ کروں. لیکن بار ایسوسیشن کا کام ہے کہ ایکچولی عوام کو اور عدلیہ کو ایک ہی بات پہ اسسٹ کرنا, اور وہ ہے کہ قانون جو جائز بات ہے اس کے اوپر اسسٹ کرنا. وکیل کو کریم آف دی سوسائٹی کہا جاتا ہے. جب ہم وکیل کی بات کرتے ہیں تو وکیل کے پیچھے بار کھڑی ہوتی ہے, یعنی کہ سوسائٹی میں وکیل پہ اور بار پہ بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. آپ نے بات کی کہ بار ایسوسیشنز فائنینشلی اسٹرانگ نہیں ہیں. اسٹرانگ کیسے ہو سکتی ہیں؟ فرض کریں گورنمنٹ کی طرف سے پیسے ویسے آنا شروع ہو جائیں, پھر تو وہ سیم سچویشن ہو جائے گی, ہمیں گورنمنٹ کے کہنے پہ چلنا پڑے گا. اور کچھ ایسے اقدامات فرض کریں اگر گورنمنٹ کر رہی ہے تو پھر اس کے خلاف بار کیسے کھڑی ہو سکتی ہے؟ اگر نہیں تو پھر فائنینشلی کیسے اسٹرانگ کیا جا سکتا ہے بارس کو؟ دیکھیں فائنینشلی میرا جو کہنے کا بیسک مقصد ہے کہ بہت سی آپ کی چیزیں ہیں, جیسے آپ کے ینگ لائرز ہیں, ان کے لیے کوئی آپ کا میکینزم ہو, آپ کا ایک پراپر فنڈ ہو. یوتھ کی آپ کی جو ہے وہ منسٹری ہے, اس کے اندر مطلب وکیل بھی تو یوتھ کے اندر ہے, ینگ لائرز بھی تو یوتھ کے اندر ہے. تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں, ان کی ریٹرنرشپس کے ایشوز ہیں, ان کی اسکالرشپس کے ایشوز ہیں. ہمارا کہنے کا مقصد یہ نہیں کہ بار کو ایک فنڈ ہی ملتا رہے یا پیسہ ہی ملتا رہے, لیکن بار کے ساتھ جو درپیش مسائل ہیں ان کو گورنمنٹ ایلوکیٹ کرے, ان کو ہائی لائٹ کرے اور ان کو پرماننٹ بیسس کے اوپر جو ہے وہ سلوشن نکالے, تاکہ بار ایسوسیشن کو ان تمام چیزوں کے اوپر جو اپنی فائنینشیل انرجی جو سرو کرنی پڑتی ہے وہ سرو نہ کرنی پڑے, بلکہ بار ایسوسیشن اس کو ایڈمنسٹریٹو وے میں لے کے چلے اور اسے لیگل مینر کے اندر آگے پرموٹ کرے, جو اس پروفیشن کے لیے اور اس ملک کے لیے بھی بہتر ہے. اچھا سر, ویلفیئر آف لائرز کی بات کی آپ نے, وہ تو میں اس پہ آؤں گا. میرے ذہن میں ایک سوال آ گیا ہے کہ بار ایسوسیشنز کو پریشر گروپ کیوں کہا جاتا ہے؟ دیکھیں بار ایسوسیشن یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ کچھ لاسٹ 1 ڈیکیڈ سے یہ چیزیں ہیں. بار ایسوسیشن کا میں نے آپ کو جیسے کہا نا کہ بار ایسوسیشن کا ایک بالکل نیوٹرل رول ہے, اور ان کا رول یہ ہے کہ انہوں نے لاء کے اوپر اسس کرنا ہے, چاہے وہ گورنمنٹ ہو, چاہے وہ اپوزیشن ہو, چاہے وہ عدلیہ ہو یا کوئی ساحل ہو, کوئی بھی ہو. جو بار ایسوسیشن کا کام ہے کہ انہوں نے لیگل ریمیڈی جو ہے, جو قانون بولتا ہے, اس کے اوپر انہوں نے اسسٹ کرنا ہے تمام اداروں کو اور تمام چیزوں کو. اب یہاں پہ جب سے میں نے آپ کو بتایا کہ فائنینشیل ایشوز کی وجہ سے, کمزوری کی وجہ سے کچھ لوگوں نے, کچھ پارٹیز نے بار ایسوسیشن کو اپنا فنڈ ٹول جو ہے وہ یوز کرنا شروع کر دیا, اور وہ فنڈنگ کی بیس کے اوپر اپنی جو ان کا سلوگن ہے یا جو ان کی اپنی آواز ہے وہ بار ایسوسیشن کے ذریعے مطلب اس آواز کو اجاگر کرتے ہیں, تاکہ لوگوں کے اندر یہ بات مطلب ان کو یہ سمجھ آ سکے کہ جی جو وہ کہہ رہے ہیں, وکلا جو بات کر رہے ہیں تو یہ جینین بات ہے, کیونکہ وکلا پہ لوگوں کا ٹرسٹ ہے. تو اس لیے یہ پریشر گروپ کی صورت کے اندر بہت سی پولیٹیکل پارٹیز نے اپنے ونگ بنا لیے ہیں, اور وہ ان ونگز کے ذریعے اپنی پارٹی کا جو منشور ہے یا چیزیں ہیں وہ اجاگر کرنے کی کوشش کرتی ہیں. تو اس وجہ سے وکلا کے لیے تھوڑا سا ایک ڈیکے سے یہ پریشر گروپ کا جو ہے وہ کانسیپٹ بن گیا ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بار پولیٹکس, جسے بار پولیٹکس کہنا چاہیے, وہ اب بار پولیٹکس نہیں رہی. جی انفارچونیٹلی میں یہ کہہ سکتا ہوں, کیونکہ دیکھیں بار پولیٹکس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پولیٹکس جو آپ کے وکلا کے لیے, جو آپ کے بینچ کے لیے جو ہے وہ فائدہ مند ثابت ہو, جو انصاف کے اصول کے لیے جو ہے کارآمد ثابت ہو. لیکن اس وقت جو بار پولیٹکس ہو چکی ہے, میرے خیال سے, شاید میرا پرسنل اوپینین ہے, لیکن انڈیویجول بینیفٹس کے اوپر جا چکی ہے, بسائڈ کہ آپ اس کو کمبائن بینیفٹس کی طرف لے کے جائیں. آپ بھی سینئر وکیل ہیں, آپ کا اوپینین جو ہے وہ ماننا پڑے گا, ہمارا تو خیر اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے. چلیں سر, میرے ذہن میں اور بھی کافی سوالات ہیں, لیکن میں لطیف ابراہیم کی جانب بڑھنا چاہوں گا. لطیف صاحب, تہاں نوجوان وکیل آئے, ماشاء اللہ سام پریکٹس پیا کیو,
वकील जॾहिं फील्ड में अचे थो, हिकिड़ो नौजवान छोकिरो जॾहिं वकील जी वकालत जी दुनिया में दाख़िल थिए थो त इनिशियली या शुरूआती कहिड़ा मसइला आहिनि जेके उनखे डिसअपॉइंट कनि था या कहिड़ा मसइला आहिनि जंहिंजो हू शिकार रहे थो? ॾिसो, सिर्फ़ु वकालत न, सभ खां पहिरियां त मां धरती टीवी जो ऐं तव्हांजो शुक्रिया अदा कंदुसि, स्पेशली तव्हां वकार साहिब सां गॾु असांखे मौक़ो ॾिनो। रुॻो वकालत न, इरफान, हर फील्ड में इनिशियली ॾुखियाइयूं पेश ईंदियूं। छा भला असां कंहिं फील्ड में अचण खां पहिरियां इंतज़ारु कंदासीं त बसि सभु कुझु बहितर थी वञे, इंटर्नशिप अची वञे, वकील यूथ जे लाइ पैसा अची वञनि, मिसाल असां गाॾियूं कढूं, रोड ते काई शइ न हुजे, सॼो रोड ख़ाली हुजे, ईअं त कोन थी सघंदो न। इन्हनि हालात में रहंदे असांखे अगरि फेस करिणो आहे, अगरि महिनत करणी आहे ऐं इन्ही मोई जॻह ठाहिणी आहे त महिनत त करणी पवंदी। असां जेकॾहिं मिसाल आहे इहो चऊं त बाबा वकालत में ॾुखियाई आहे ऐं इलाही नौजवान डीमोटिवेट थी हलिया था वञनि कराची मां। मूंखे ॿुधायो त वकालत में ॾुखियाई आहे त छा हिकिड़ो वाढो आहे, उहो 5 सालनि में वाढको कमु सिखी ऐं जेको आहे सो वाढो थिए थो, त तव्हां 2-3 साल इनिशियली छो नथा ॾियो वकालत खे? अच्छा, न छो, मतिलबु इन खे ॾुखियो छो चयो वेंदो आहे? छा इन जे करे आहे त जेको नौजवान अचे थो उन में के कोताहियूं आहिनि? छो जो वकालत जो सौ सिधो तालुक़ु आहे क्लाइंटेट सां, माण्हुनि सां ऐं माण्हुनि सां डील करण में, काउंसलिंग में। छा इते के मसइला आहिनि यूथ सां, नौजवान सां? हा, अनफॉर्चुनेटली हिकिड़ी शइ त ॾिसबी, ही नौकिरी त आहे माज़रत सां वकार सां वेठा आहिनि, पर हिकिड़ी शइ कबी, थोरो क्लाइंटल जेका आहिनि उहा थोरा वार अच्छा ॾिसंदी आहे। जंहिं वकील जा भली थोरा वार अच्छा आहिनि त पोइ वरी उन खे चवंदा यार इहो सीनियर आहे। इहो नौजवाननि खे थोरो क्लाइंटल जेका आहे न उहा थोरी अवॉइड कंदी आहे, त यार इहो नओं वकील आहे, किथे माना छो जो हीउ वॾो फेथ आहे न, उन्हनि जो बि ॾोह न आहे, हू पंहिंजो केस ॾियनि था, पंहिंजो मैटर ॾियनि था, त हू थोरो घणो पोइ वरी हू इन मां अंदाज़ो लॻाईंदा आहिनि यार सीनियर आहे, पोइ वरी उन हिसाब सां हू कंदा आहिनि। थोरो घणो इहा शइ थिए थी। इन शइ जो मसइलो इहो आहे त असांखे नौजवाननि खे पढ़ी अचण खां बाद में प्रैक्टिस जेका आहे उहा सुठी जॻह ते, पहिरियां त असांखे सुठी जॻह जी तजवीज़ करणी आहे त असांखे प्रैक्टिस किथे करणी आहे, सही, ठीकु आहे, कीअं करणी आहे, उन्हनि उसूलनि खे अपनाईंदे ऐं जंहिंमहिल नौजवान वकील जो जंहिंमहिल पघर जेको आहे उहो कोर्ट मां ॿाहिरि अछो थी नज़र अचे त सम्झो त इहो नौजवान वकील महिनत करे थो। इहो त हिकिड़े ॾींहं में थी वेंदो आहे, ॼण सीनियर भॼाईंदो आहे जूनियर खे, फाइल लेके दौड़ाते हैं जब, तो वो लेफ्ट वेट भी काम नहीं करती कोर्स में, तो उहो ॾाढो ॾुखियो थो थिए। बहरहाल महिनत जी ज़रूरत आहे न, क्लाइंटल बि ईंदी, क्लाइंटल खे तव्हां मोटिवेट कंदो न, सही, छो हीउ तव्हां सेल्फ एम्प्लॉय आहे न, हुनखे तव्हां मोटिवेट था कयो, हुनखे तव्हां सम्झायो था तव्हांजो खे रिलीफ जेको आहे उहो हिन तरीक़े सां मां वठी ॾींदुसि, हीउ तव्हांजो रिलीफ ठहे थो, हू तव्हां मुतमिन थींदो यार वाक़ई हिनखे कुझु अचे थो, हीउ पढ़ियल आहे। तव्हांखे नथो लॻे त बार एसोसिएशन्स खे नौजवान वकीलनि जी प्रोफेशनल डेवलपमेंट लाइ, ग्रोथ लाइ के क़दम खणणु घुरिजनि? बिल्कुलु खणणु खपनि। ॿार खे जेकॾहिं जीअं वकार साहिबु ॿुधायो त ॿार खे जेकॾहिं पंहिंजा फाइनेंशियल इशूज़ आहिनि त ॿार जेको आहे उहो पंहिंजो पॉलिटिकली रोल अदा करे हुकूमत खे जेको आहे सो इन ॻाल्हि ते माइल करे, ठीकु आहे, हुकूमत खे ख़तो किताबत ज़रिए या डेलीगेशन ज़रिए हुकूमत खे, हुकूमत वक़्त खे इन शइ ते माइल करे त भई जेकॾहिं हर फील्ड में इंटर्नशिप आहे त लॉ जी जेका लॉर्ड्स जी फील्ड आहे उन में इंटर्नशिप छो न आहे। इलाही असांजो टैलेंट जेको आहे उहो मिसाल आहे जेकॾहिं कंदकोट वाक़ई हिकिड़ी हक़ीक़त आहे त कंदकोट कश्मीर जैकबाबाद मां जेको नौजवान कराची ॿार खे लॉ जी यूनिवर्सिटी सम्झी ऐं हिते अचे थो सिटी कोर्ट खे, छो जो नो डाउट सिटी कोर्ट जेका आहे उहा लॉ जी यूनिवर्सिटी आहे, प्रैक्टिस सिटी कोर्ट खां सवाइ मां सम्झां थो त दंग आहे, पाकिस्तान में किथे बि अहिड़ी प्रैक्टिस न आहे जहिड़ी सिटी कोर्ट में प्रैक्टिस आहे। हिते सॼो लॉ प्रैक्टिस थिए थो, ठीकु आहे, कस्टम कोर्ट्स बि आहिनि, तव्हां थोरो ॿाहिरि हलिया वञो, सिटी कोर्ट्स में बि पंहिंजो माना हिकिड़ो वॾो डेकोरम आहे ऐं एतिरियूं कोर्टूं आहिनि, उते तव्हांखे सिखण लाइ रोज़ु नयूं शयूं मिलनि थियूं, त उहो डिमोटिवेट थिए थो इंटर्नशिप जे करे। ऐं मां सम्झां थो त कराची ॿार जेको मूं ॾिठो आहे त वकार साहिब सां असांजियूं रोज़ जूं उन्हनि मसइलनि ते गुफ़्तगू थियनि थियूं, स्पेशली असां वकार साहिब जे अॻियां कराची ॿार जे अॻियां इहे शयूं रखियूं त जेके नौजवान
सिंध जे ॿियनि ज़िलनि मां अचनि था, जैकबाबाद मां, खैरपुर मां, उन्हनि खे इहे थोरा फाइनेंशियल इशूज़ थियनि था। त कराची बार मां सम्झां थो त इन खे प्रायोरिटी ते रखियो आहे। पोइ पंहिंजे हिसाब सां वकार साहब ॿुधाईंदा छा वकार कनि साहब पिया। से पूछ लेते हैं। सर, यंग लॉयर्स के साथ इशू हैं, फाइनेंशियली इशू हैं। स्टार्टिंग में कोई खैरपुर से आ गया, कोई कंबर शहजाद कोट से आ गया, या इवन कराची के बच्चे जो आ रहे हैं अभी नए नए, तो उन इश्यूज़ को सॉर्ट आउट करने के लिए बार एसोसिएशंस, ओवरऑल तो बात की बात है, कराची बार ने क्या किया है? देखें, मैं आपको ये बताता चलूं कि हमने कराची बार एसोसिएशन ने जो सबसे पहला काम अपने टेन्योर के अंदर जो किया, जिसे हम समझते हैं कि वो यंग लॉयर्स के लिए एक बहुत बड़ा कदम था, वो था वेरिफिकेशन ऑफ वकालतनामा। क्योंकि अब कराची एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है। इस वक्त यहाँ का ये ट्रेंड है कि अगर कोई भी ब्लैक कोट पहन के आ जाए, ना किसी जज की हिम्मत है, ना किसी पुलिस वाले की हिम्मत है, ना किसी और की हिम्मत है कि वो उसको चेक कर सके कि वो वकील है या नहीं। ये जो टाउटिज़म का एक मतलब पूरे पाकिस्तान के अंदर ये एक तरह समझ ले कि दीमक है या एक तरह का मर्ज़ है, ये हर जगह मौजूद है। तो ये दीमक और ये मर्ज़ जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, वो उन यंग लॉयर्स के लिए कर रहा है जो फील्ड में आते हैं बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस लेके, लेकिन ऐसे लोग उनकी वो एक्सपेक्टेशंस को डिमोरलाइज करते हैं, उनके रास्ते रोकते हैं, उनको जो सीखने के मौके हैं वो रोकते हैं, जिसकी वजह से वो मजबूरन या किसी कंपनी के अंदर या फर्म में जॉब करने पे मजबूर हो जाते हैं, या फिर किसी और प्रोफेशन में जाके वो अपनी जॉब करने पे मजबूर हो जाते हैं। तो हमने सबसे पहले वेरिफिकेशन ऑफ वकालतनामा इंट्रोड्यूस कराया। इसका बेसिक मकसद ये था कि जो वकील है, जो जेन्युइन वकील है, उसको जो है वो प्रैक्टिस का मौका मिले। और अल्हम्दुलिल्लाह शुरू के जो 2-3 महीने वो यहाँ वेरिफिकेशन चली, उसके बाद थोड़ा सा वो लीगल प्रोसेस पे स्टे हुआ। उसके अंदर यंग लॉयर्स को बहुत सा बेनिफिट मिला कि वो केसेस जो टाउट्स जो वकील नहीं होते थे वो लेते थे, तो वो केसेस ऑटोमेटिकली डायरेक्टली यंग लॉयर्स की तरफ आने लग गए। तो इसकी वजह से उनको मल्टीपल जो है बेनिफिट्स मिलने लग गए। एक तो उनको कॉन्फिडेंस मिलने लग गया अपनी प्रैक्टिस का, सेकेंडली उनको लॉ की जो समझ है वो बेहतर अंदाज से आने लगी, क्योंकि जब आप खुद कोई चीज़ करते हो तो वो ज़्यादा बेहतर अंदाज से आती है। और तीसरा जो सबसे बड़ा बेनिफिट था कि जो उनके फाइनेंशियल इश्यूज थे वो सॉर्ट आउट होने शुरू हुए। और कराची बार ने इसके अलावा अब इंशाल्लाह अगले हफ्ते में हम स्टेपेंस जो है वो अनाउंस करने जा रहे हैं। कराची बार में यंग लॉयर्स के लिए एटलीस्ट नियर अबाउट 300 to 400 लॉयर्स को हम जो है वो पर मंथ जो है वो इस फाइनेंशियल सपोर्ट करेंगे, ताकि वो कलम और किताब की तरफ, कानून की तरफ राग़िब हो, ना कि वो दूसरी चीज़ों की तरफ राग़िब हो जिससे सिर्फ़ और सिर्फ वो अपना मकसद पैसे को समझे। लेकिन ये फील्ड ऐसी है कि इसमें अगर आपने कानून पे ग्रिप हासिल कर ली और आपने अपनी एक रेपुटेशन बना ली, तो दुनिया की हर चीज़ आपके पास है। और एक्चुअली जो यंग लॉयर्स आते हैं उनको शुरू में ही डिस्करेज किया जाता है माजरत की तरफ से, कभी सीनियर वकला की तरफ से, कभी इस सिस्टम की वजह से, कभी और मुख्तलिफ इशूज़ हैं जिसकी वजह से वो थोड़ा सा इस फील्ड से बददिल हो रहे हैं। कोई भी कौम, कोई भी प्रोफेशन टोटली डिपेंड करता है अपने फ्यूचर के ऊपर, अपने यंग ब्लड के ऊपर। और हमारी भी इस फील्ड की पीक तभी आ सकती है जब हमारा यंग बच्चा एक ट्रैक पे आएगा, लॉ की बात करेगा, कलम की बात करेगा, तो इंशाल्लाह ये फील्ड लोगों की एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा मजबूत होगी और उनके मसाइल उससे ज़्यादा अच्छे अंदाज से सॉर्ट आउट करेगी। ठीक है वकार भाई, ब्रेक का टाइम हुआ है। नाज़रीन नंढड़ी साई वठूं था, ब्रेक खां पोइ ॿीहर तव्हांजी ख़िदमत में हाज़िर थींदासीं। असां सां गॾु रहिजो। वेलकम बैक नाज़रीन, तव्हांखे हिकु भेरो ॿीहर भलीकार चवंदासीं। वकार अलमा अब्बासी साहब जनरल सेक्रेटरी आहिनि कराची बार एसोसिएशन जा, ऐं लतीफ़ इब्राहिम साहब नौजवान वकील आहिनि, स्टूडियो में असां गॾु मौजूदु आहिनि। ऐं असीं ॻाल्हि ॿोल कयूं पिया बेंच ऐं बार जे में जेको रिलेशन आहे, जेके इशूज़ आहिनि उन्हनि ते गॾोगॾु जेके नौजवान वकालत जी फील्ड में अचणु चाहिनि था उन्हनि जी कैरियर काउंसलिंग, ऐं जेके नौजवान वकील आहिनि उन्हनि सां जेके मसइला दरपेश आहिनि ऐं उन्हनि जा हल कीअं निकिरी सघनि था, उन ते ॻाल्हि ॿोल पिया कयूं। वकार भाई, ब्रेक से पहले आपने बात की थी वेलफेयर ऑफ लॉयर्स। अगर मेरी जो 6-7 साल की प्रैक्टिस है, अगर मैंने जो समझा है वेलफेयर ऑफ लॉयर्स को, या वेलफेयर ऑफ लॉयर के नाम पे जो चीज़ें
کی جاتی ہے, اچھی دعوت ہو گئی ووٹ کے لیے, اور کسی بچے کو اپنے ساتھ لگا لیا, اس کو 10-15 ہزار روپے دے دیے, یا پھر زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اس کو پک اینڈ ڈراپ سینئر کی طرف سے مل گئی. ہمارے جس طرح آپ الیکٹڈ ہو کے آئے ہیں, آپ نے تو بتایا کہ آپ ایک, میں اگر وظیفہ کہوں تو غلط نہیں ہوگا, نوجوان وکلاء کے لیے آپ ایک وظیفے کا اعلان کر رہے ہیں تاکہ ان کے جو فائنینشیل ایشوز ہیں وہ کم سے کم جو ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہو. ویلفیئر آف لائرس کی ڈیفینیشن ہے کیا ہونا چاہیے وکیلوں کے لیے؟ دیکھیں عرفان, میرے حساب سے, میرے اوپینین میں جو سب سے بڑی ویلفیئر ہے وکیل کی وہ یہ ہے کہ آپ اس کو پراپر گائیڈ لائن دیں, پراپر گائیڈنس دیں. جو ویلفیئر خالی آپ اس کو فائنینشیل سپورٹ کر دیں, دیٹ از ناٹ اے ویلفیئر. آپ اسے ایک مستقبل کا وکیل بنانے کے لیے ایک پراپر گائیڈ لائن دیں, آپ اسے اس میدان کے اندر کانفیڈنس دیں, اور اس کانفیڈنس کے ساتھ ساتھ لوگ کہتے ہیں کہ جی بار پالیٹکس سے ینگ لائر کو دور ہونا چاہیے. میں اس اوپینین سے تھوڑا ڈفر کرتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ بالکل آپ اسے انڈر ٹریننگ اس پالیٹکس میں بھی رکھیں, کیونکہ فیوچر میں آج ہم جس جگہ پہ اس جگہ پہ ینگ لائرس نے آ کے بیٹھنا ہے. تو جب آپ اس کی اکیڈمک ٹریننگ کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل ٹریننگ کریں گے تو میرے خیال سے جب وہ اس جگہ پہ آ کے بیٹھے گا تو وہ صحیح طریقے سے پرفارم کر سکے گا. تو ویلفیئر کے اندر بہت سے کانسیپٹ ہیں, آپ ان کو لا کی نالج دیں, آپ ان کو کیس کی پریپریشن کی نالج دیں کہ کیس آرگیو کس طرح ہوتا ہے, کیس پریپیئر کیسے ہوتا ہے کورٹ میں. بار کی طرف سے ایسے سیشن ورکشاپس ہونے چاہیے؟ جی بالکل ڈیفینیٹلی ہونے چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں جو سمجھتا ہوں کہ دیکھیں مختلف ڈپارٹمنٹ میں گورنمنٹ کی طرف سے ہاؤس جاب اور دوسری تیسری چیزیں, میرا جو میں نے انیشلی آپ کو کہا تھا کہ ہم یہی چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ اس طرح کی ریسورسز پرووائڈ کرے بار ایسوسیشن کو, جہاں پہ وکیل, نیا آنے والا وکیل صحیح طریقے سے پالش ہو سکے اور وہ اپنے ملکی اور اپنی فیلڈ کے لیے صحیح طریقے سے اپنی خدمات کو انجام دے سکے. ہم نے بہت سے ایسے وکیل دیکھے جن میں بہت سا پوٹینشیل تھا, لیکن انفارچونیٹلی ان حالات اور واقعات نے اس کا وہ پوٹینشیل جو ہے وہ مطلب منظر عام پہ نہیں لا سکا. کراچی میگا سٹی ہے, اگر ہم کراچی کے کورس کی بات کریں تو ہمیں بہت ساری فیسلٹیز مل جاتی ہیں. لائبریری ملے گی, بیٹھنے کو زبردست بار ملے گی, اور ایک زبردست طریقے کا ماحول بھی ملے گا جس میں ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ بھی ہو سکتی ہے, پروفیشنل گروتھ بھی ہو سکتی ہے. اگر ہم کراچی سے تھوڑا باہر نکلیں, کیونکہ ہم ان دیہی علاقوں کے لوگ ہیں, اگر ہم دیہی علاقوں کی بات کریں, وہاں کی جو بارس کی سچویشن ہے, وہاں کے جو بار کے حالات ہیں, ینگ وکلاء کے لیے لائبریریز نہیں ہے, کوئی فیسلٹی نہیں ہے, تو وہاں پہ جو بچے, جو لڑکے, جو نوجوان کام کر رہے ہیں, ان کے جو ایشوز ہیں وہ کیسے سارٹ آؤٹ ہوں گے؟ کیونکہ آپ نے کہا کہ جو بینچ اور بار ہے ان کا بڑا زبردست رشتہ ہے, یہ پہیے ہیں عدلیہ کے نظام کے, ان کے سوا عدلیہ چل نہیں سکتی. تو جو عدلیہ میں معزز جج صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی آپ میں سے, ہم میں سے ہی ہیں. پہلے وہ وکیل تھے, پریکٹس کری, اس کے بعد وہ جا کے جج بن کے بیٹھے. آپ کو نہیں لگتا کہ کم سے کم یہ جو اس کے لائبریری کے معاملات ہیں, پروفیشنل اسکل ڈیولپمنٹ, ان معاملات میں ہماری ہائی کورٹ کو کوئی رول پلے کرنا چاہیے, یا ہماری سپریم کورٹ کو کوئی رول پلے کرنا چاہیے؟ گورنمنٹ ٹھیک ہے وہ بات نہیں سمجھ رہی ہماری, لیکن ہماری جو عدلیہ ہے, ہمارے جو معزز جج صاحبان ہیں, وہ ایڈمنسٹریٹولی بیٹھے ہوں یا پھر ایگزیکٹولی بیٹھے ہوں, ان کو تو ساری چیزوں کا پتہ ہے. دیکھیں عرفان, آپ کی بات بالکل بجائے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سراسر ناانصافی ہے کہ آپ ایک میگا سٹی میٹروپولیٹن کے اندر فیسلٹیز کا ایک بڑا سا انبار رکھیں اور جو دیہی علاقے ہیں آپ ان کو بالکل نظر انداز کر دیں. میں خالی اس پروفیشن کی بات نہیں کر رہا ہوں, بہت سی دوسری چیزوں میں بھی, باقی پروفیشنز میں بھی وہاں اپرچونٹیز اتنی لمیٹڈ کر دی گئیں, یا معذرت کے ساتھ اتنا بڑا وڈیرا نظام وہاں پہ بنا دیا گیا ہے کہ جس بندے کا بیک گراؤنڈ ہوگا اسی کے لیے ہی اپرچونٹی ہے. جس بندے کے اندر کوالٹی ہوگی, ایبیلٹی ہوگی, اگر اس کے پاس بیک گراؤنڈ نہیں ہے تو اس کو مجبوراً وہاں سے مائگریٹ کر کے کہیں ایسی جگہ پہ جانا پڑے گا جہاں پہ اس کو ایک ایسا پلیٹ فارم چاہیے جہاں وہ اپنی ایبیلٹیز کو, اپنے معاملات کو اجاگر کر سکے. اس میں ہائی کورٹ کے ساتھ ساتھ بار ایسوسیشن کو بھی ایسا پازیٹیو کردار ادا کرنا چاہیے کہ چاہے وہ کراچی کی بار ہو, چاہے وہ لاڑکانہ کی بار ہو, چاہے وہ دادی کی ہو, چاہے وہ ایون میڈ کی بار ہو, بار ایسوسیشن کا کانسیپٹ جب بار کے اندر کوئی وکیل داخل ہو تو اس کو لگے کہ یہ بار روم ہے اور یہ بار ایسوسیشن ہے. کوالٹی
सबसे ज़्यादा मैटर करती है, क्वांटिटी मैटर नहीं करती। तो अगर हम अपनी रिसोर्सेज को प्रॉपर तरीके से एक इंसाफ के तकाजे से हर जगह पे प्रोवाइड करें तो मैं नहीं समझता कि लोग अपने घर को छोड़ के अपने प्रोफेशन की स्ट्रगल के लिए कई 100 किलोमीटर दूर आए और वहाँ पे वो सरवाइव करें, और उससे उनके प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट होते हैं, क्योंकि आपके लिए रेंटल इश्यूज़ हैं, आपके लिए जो है फूड के इश्यूज़ हैं, आपके 10 मसाइल हैं, और यही फैसिलिटीज़ और यही अपॉर्चुनिटीज़ अगर आपको आपकी डिस्ट्रिक्ट बार में, आपके लोकल एरिया नेटिव प्लेस के अंदर मिल रही है, तो मैं समझता हूँ कि आप अपनी एबिलिटी को यहाँ से ज़्यादा बेहतर अंदाज में वहाँ परफॉर्म कर सकते हैं। ठीक है वकार भाई, मैं लतीफ़ भाई की जानिब बढ़ूँगा। लतीफ़, नौजवान जॾहिं ताज़ो वकील थी अचे थो त ॿार जो रवैयो चेंज थी वञे थो, ऐं ॿार खे असीं वकील त माउ सम्झंदा आहियूं, जॾहिं असीं वकालत जी दुनिया में दाख़िल थियूं था त ॿार जो हथु पकिड़े हलूं था। पर इहा शइ असां वटि आम आहे त जेको सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर या फाइनल ईयर जो स्टूडेंट आहे, लॉ में पढ़ंदड़, लॉ जो शागिर्द, उहो बि अची प्रैक्टिस करे थो या सीनियर सां गॾिजे थो या अदालतुनि जा चकर लॻाए थो मामलनि खे सम्झण जे लाइ। पोइ उते हिकिड़ो ॾाढो अजीब ऐं ग़रीब, मां त इहो लफ़्ज़ यूज़ कंदुसि, वर्ड यूज़ कंदुसि, त हिकिड़ो माहौल मिले थो या रवैयो मिले थो, इवन हुन खां कोर्ट बि लहाराए वेंदो आहे। तव्हां छा था सम्झो त जेके बार एसोसिएशन्स आहिनि, मुस्तक़बिल जा जेके वकील आहिनि, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, लास्ट ईयर जा जेके स्टूडेंट अचनि था अदालतुनि में, बार उन्हनि जे लाइ कीअं हुअणु खपे? सर तमामु बहितरीनु ॻाल्हि कई आहे तव्हां। बिल्कुलु मां हिन टेन्यूअर खां पहिरियां इहा शइ मां बि महसूसु कई हुई त बार में जेको नओं शागिर्द आहे उन्ही खे थोरो मायूब तरीक़े सां ॾिठो पियो वञे। इहो न हुजणु खपे। मुंहिंजो रायो इहो आहे, थी सघे थो जेके कैनन्स आहिनि, जेके प्रोटोकॉल्स आहिनि, उहे हिन खां मुख़्तलिफ़ हुजनि। मां इहो सम्झां थो जेको साल 2 साल शागिर्द जेको लॉ पढ़े थो, लॉ ॾेई ईंदो न, त उनजा बार जा रस्ता छो बंदि कजनि? उनखे बिल्कुलु एक्सेस हुजणु खपे बार में, सीनियर वकीलनि सां हू वेहे, ठीकु आहे, हुन अदालत जे कमरे में हुनखे एक्सेस हुजणु खपे, ऐं हुन सां कोई बि जेको आहे सो इशू न हुजणु खपे यूनिफॉर्म जो। हुनखे कंहिंखे शागिर्द खे कोर्ट लहिराइणु, हुनखे डीमोटिवेट करणु आहे। ठीकु आहे, भला जेकॾहिं इहो आहे तव्हां हिकिड़ो प्रोटोकॉल ठाहियो, बाबा शागिर्द जेको आहे उहो ब्लू कोट पाए ईंदो, त अहिड़ा कानून ठाहियो, ठीकु आहे, हू ब्लू कोट ई पाए अचे। उहो जॾहिं उहो पंहिंजो यूनिफॉर्म पहिरे ईंदो न, त उनखे पंहिंजो हिकिड़ो ॾिसो, यूनिफॉर्म हिकिड़ो तव्हांजो हिकिड़ो कॉन्फिडेंस आहे, हिकिड़ो पावर आहे। ऐं मां वकार साहब वेठा आहिनि, हिन वक़्तु सची ॿुधायांव त तव्हां नौजवान वकील जे लाइ लाइब्रेरी जा दरवाज़ा बंदि न अथव, ऐं बार जा दरवाज़ा बंदि न अथव, कोर्टनि जा दरवाज़ा बंदि न अथव। किथे बि नौजवान वकील खे हिन वक़्तु को बि रोकण वारो कोन्हे, को बि डीमोटिवेट करण वारो कोन्हे, छो जो कराची बार हींअर मुकमल नौजवाननि जे भलाई जे लाइ कमु करे पई। जेका ॻाल्हि मूंखे ख़बर हुई, मुंहिंजो वकार साहब भली पंहिंजे हुन सां करे स्टेपिन्स वारी जेका ॻाल्हि कई वकार साहब वज़ीफ़े वारी, हिकिड़ो तमामु अच्छा, इहा बार वॾी ॻाल्हि इहा अथव, कराची बार इहा पंहिंजे ओन फंड्स मां पई थी करे, ऐं इहो पहिरियों भेरो थो थिए, ऐं इहो तारीख़ में पहिरियों भेरो पियो थो थिए त ओन फंड्स मां। ऐं इन जी हिकिड़ी तव्हांखे ॿुधायां, इन में वॾी कराची बार जेको आहे सुठो ॾिसे पियो, जेके डिज़र्विंग आहिनि उन्हनि जे लाइ इहे शयूं माना करे पई थी, सॉर्ट आउट थियनि पिया था। नौजवान जेके डिज़र्विंग आहिनि, जेके ॾिसनि था त जेके वाक़ई ज़रूरतमंद आहिनि, उन्हनि ताईं इहो वज़ीफ़ो पहुचे। ऐं इहा हिकिड़ी सपोर्ट आहे, इहा को ख़ैरात वैरात न आहे, इहा हिकिड़ी सपोर्ट आहे, हिकिड़ी इंकरेजमेंट आहे, हिकिड़ो ईअं सम्झो त इहो इंटर्नशिप आहे बार जी तरफ़ां। बार इहो वॾो हिकिड़ो स्टेप खयो आहे त हुकूमत खे थोरो ठीकु आहे, फाइनेंशियली त आहे, पर स्किल डेवलपमेंट लाइ ऐं प्रोफेशनल ग्रोथ जे लाइ जेकॾहिं कमु थिए त उहो अञा वधीक बहितरु रहंदो। जीअं लास्ट ईयर जस्टिस मंसूर साहब जेको सुप्रीम कोर्ट जो जस्टिस आहे, उन हिकिड़ी, वकार भाई आपको याद होगा, बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने सजेशन दी थी कि जो यंग लड़के आ रहे हैं वो जितने भी जज हैं उनके पास एज अ असिस्टेंट लग जाएं, और वो जजमेंट्स वगैरह जो हैं, जो क्लर्क टाइप करते हैं, वो सारा कुछ उनसे करवाएं, उनसे तैयारी करवाएं, उनसे केस लॉस निकलवाएं। तो अगर इस पे जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सजेशन थी, इस पे अगर बार एसोसिएशंस आ जाएं, पूरी बार एसोसिएशंस, और सिंध बार काउंसिल भी हमारा साथ दे, तो आप क्या समझते हैं कि ये जो एक्शन होगा, अमल होगा, यंग लॉयर्स के लिए बेहतर होगा?
دیکھیں عرفان, میں اس میں تھوڑی سی امینڈمنٹ کروں. ہم نے ایک سجیشن اپنے سیکنڈ منتھ آف ٹینیور میں دی تھی, اور ہم نے یہ سجیشن دی تھی کہ آپ کا جتنا بھی پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے, جو ان کو اسسٹ کرنے والے لوگ ہیں, جو میٹرک پاس ہیں, انٹر پاس ہیں, 8ویں پاس ہیں, آپ ینگ لائر کو جو ہے جو ایک فنڈ آپ مختص کر دیں, اور فنڈ ہوتا ہے آلریڈی ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے پاس ہوتا ہے, آپ مختص کر دیں, اور وہ اس پروسیکیوٹر کو اسسٹ کرے گا کورٹ کی پروسیڈنگ کے اندر. اس کے ملٹیپل فائدے ہیں کہ ایک تو اس وکیل کو لاء کی نالج ہوگی, ٹھیک ہے, ایک سپرویژن کے اندر جوڈیشری بھی ہے, جج کے سامنے اپیرنس کا بھی اسے ایتھکس کا معلوم ہوگا, پروسیکیوٹر کے ساتھ جو ایک سینئر ہے اس کو ساتھ بھی اس کو کام کرنے کا موقع ملے گا. پھر تھرڈلی اس کو فائنینشیل سپورٹ بھی وہاں سے کوئی ایک مختص رقم کر دی جائے کہ بھائی آپ 15,000 یا 20,000 روپیہ مہینہ ملے گا. اور اس پروفیشن کو ان جنرل فائدہ یہ ہوگا کہ میں اور آپ جب اس کورٹ کے اندر جائیں گے تو ہمیں یہ پتہ ہوگا کہ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ جو ہمارے سامنے کھڑی ہوتی ہے, جو ہمیں ہمارے اگینسٹ ہوتی ہے, ریبٹل کر رہی ہوتی ہے, اس کو اسسٹ کرنے والا بھی لاء گریجویٹ ہے. تو پھر وکیل جو دوسری سائڈ سے ہوگا وہ بھی اپنے کیس کی پریپریشن اچھے طریقے سے کر کے جائے گا. جب یہ کنٹیسٹ بنے گا تو کورٹ کا ماحول بھی بہتر ہوگا, اور کورٹ کے اندر اس انوائرمنٹ میں لاء کی نالج کی باتیں زیادہ طریقے سے اور اچھے انداز سے ہو سکیں گی, اور اس کا فائدہ الٹیمیٹلی جج صاحب کو بھی جو جوڈیشری پہ بیٹھے ہوئے ہیں ڈیسیجن کرتے ہوئے ملے گا. جب دونوں طرف سے ایک اچھی اسسٹنس ملے گی تو اس کی ججمنٹ کے اندر بڑی چیزیں ہوں گی. یہ ہم نے سجیشن دی تھی, لیکن انفارچونیٹلی میں نے وہی آپ کو کہا نا کہ یہاں معاملات بڑے مشکل ترین ہیں. اس فیلڈ کی طرف لوگوں نے مطلب اس کو سپورٹ کرنے کے بجائے گورنمنٹ سطح پر صرف اس فیلڈ کو اپنے وقت کے ضرورت کے اوپر استعمال کرنا سیکھ لیا بس. وقار بھائی, بارس آر مور پاورفل, غلط نہیں ہے, صحیح ہے, بھلے وہ فائنینشلی اسٹرانگ نہیں ہے یا کچھ بھی ہے, لیکن الٹیمیٹلی بارس آر مور پاورفل. کمپنیز ایکٹ پہ عمل کیوں نہیں ہوا؟ دیکھیں, میں نے آپ کو اس سب سے بڑی بات کی آپ کو کیا بتائی کہ جتنے بھی گورنمنٹ اتھارٹیز ہیں, جتنی بھی, جب تک آپ کا, آج لوگ کہتے ہیں نا کہ آپ کا جسٹس کیوں ڈیلے, میں سمپلی ایک میرے پاس ایک سجیشن ہے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ آپ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کو جب آپ یورپ, امریکہ اور دوسرے ممالک کی مثالیں دیتے ہیں تو آج اپنا پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ آپ پرائیویٹائز کر دیں. آپ دیکھیں آپ کا جسٹس سسٹم کتنا کوئکلی اسپیڈ اپ پکڑے گا, کتنا لوگوں کو انصاف ملنا چاہے گا. جب ایک ادارہ جو ایک پرائیویٹائز ہے شاید پاپر کیسز کی شکل, نہیں, مطلب میرا یہ کہنے کا مطلب ہے کہ میں اگر ایک کیس کا مدعی مقدمہ ہوں اور مجھے اسیس کرنے والے کو پتا ہے یار جیسے بھی کروں گا مجھے مہینے کی تنخواہ ملے گی, تو اس کا محنت کا طریقہ کار اور اس کیس پہ فوکس ایک ڈیفرنٹ ویوز پہ چلا جائے گا. لیکن جب مجھے یہ پتا ہے کہ یار اس کیس میں اگر اس کیس میں محنت کروں گا تو یہاں سے مجھے فیس ملے گی جیسے ایک پرائیویٹ وکیل کی ہوتی ہے, تو تب پھر پروسیکیوشن کی طرف سے ریزسٹنس اور کیسوں کی پراپر پرسویشن جو ہے وہ چیزیں آ جائیں گی. اور آپ نے جس طرح کہا نا کہ کمپنی ایکٹس پہ کیوں نہیں ہوا, ہم نے آپ نے ٹینیور کے اندر متعدد بار لیٹرز لکھے, لیکن یہاں اس معاشرے کے اندر جو سب سے بڑی پرابلم ہے, ہر بندہ اپنے سے اوپر والے بندے کے ساتھ ریلیشن کو ڈیولپ کرتا ہے اور نیچے والے بندے کو پریس کرتا ہے. اسی طرح اس کمپنیز ایکٹ کی جو امپلیمنٹیشن ہے, اگر تمام بار کاؤنسل سپریم کورٹ سے لے کے ڈسٹرکٹ لیول تک کی بار کاؤنسل اور ایسوسیشنز ایک پیج پر ہو کر اگر ایک مشترکہ لائے عمل اختیار کریں تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ اس پہ عمل درآمد کوئی مشکل ہوگا. ود ان منتھس انشاءاللہ یہ امپلیمنٹ ہو جائے گا, جو ینگ لائرز, پرانے لائرز اور تمام اس کمیونٹی کے لیے ایک بہت بینیفیشلی مطلب اسٹیپ ہوگا. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم وکیلوں کے جو ریپریزنٹیٹیوز ہیں وہ خود ہی اس پہ عمل نہیں کرانا چاہ رہے, سپریم کورٹ سے لے کر ڈسٹرکٹ جج تک, کیونکہ وہ متفق نہیں ہو رہے. شروع میں نے آپ کو کہا نا کہ جب 2007 کے بعد جب موومنٹ چلی نا, تو اس کے بعد سے بہت سے لوگوں کی نظر اس پروفیشن پہ اور اس فیلڈ کے لوگوں پہ ہو گئی, اور اس کے بعد بہت سے ایسے لوگوں نے ہمارے بیچ میں ہی انفارچونیٹلی انہوں نے پرسنل بینیفٹس کو پریفرنس دی کمبائن بینیفٹس کے اوپر, اور جس وجہ سے آج جو ہم مسائل اور پرابلمس کی بات بیٹھ کے کرتے ہیں اپنی کمپینز میں اور سب چیزوں میں کرتے ہیں, یہ مسائل کا حل ہی یہ ہے کہ جس دن ہم نے اپنا پرسنل بینیفٹ چھوڑ کے کمبائن بینیفٹ کی طرف ہم نے فوکس کیا. اور میں اس بات کو آپ کو ایشور کراتا ہوں
کہ اگر ہم اس کمبائن بینیفٹ پہ گئے تو انشاءاللہ وہ کمبائن بینیفٹ پرسنل بینیفٹ سے زیادہ ہوگا۔ اچھا وقار بھائی، میرے پاس ایک سوال ہے، وہ میرا نہیں ہے، کسی اور کا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب وکیلوں کے پرسنل ایشوز ہوتے ہیں اور وہ معاملہ جب کورٹ میں آتے ہیں تو عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ وکیل کے خلاف کوئی بھی وکیل وکالت نامہ فائل نہیں کرتا یا نہیں کر سکتا۔ اب وہ ان کی اپنی ایک اخلاق کی جرت ہے، اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں یا پھر بار کی طرف سے پابندی ہے، وہ تو آپ کلیئر کریں گے، لیکن ایسا کرنے سے اگلے بندے کا جو رائٹ آف ڈیفینس ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ والا جو ایکٹ ہے یہ درست ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھیں میں کبھی بھی اس ایکٹ کو درست نہیں سمجھتا ہوں، اور میں نے اپنے ٹینیور کے آتے ہی یہ نوٹیفیکیشن لگایا تھا کہ ہر بندے کو اپنا رائٹ ڈیفینڈ کرنے کے لیے اس کو اجازت ہے کہ وہ کوئی بھی کونسل انگیج کر سکتا ہے۔ لازمی یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی وکیل ہے اس کے خلاف کسی وکیل، ہاں ایتھیکلی اگر آپ گڈ فیتھ کے اندر آپ خود جو ہے وہ نہیں پروسیڈ کرنا چاہتے ہیں، دیٹس انادر تھنگ، لیکن لیگلی ایز پر کانسٹیٹیوشن اور ایز پر دی نارمس آف آور پروفیشن ہم کبھی بھی کسی کو بھی یہ حق سے دستبردار نہیں کر سکتے یا اس کی حق تلفی نہیں کر سکتے کہ وہ اپنی بات جو ہے وہ کورٹ کے فورم پہ ادا نہ کر سکے۔ نہ ہمارا یہ مذہب اجازت دیتا ہے، نہ ہمارا یہ پروفیشن اجازت دیتا ہے، نہ ہمارا آئین یہ اجازت دیتا ہے کہ ہم کسی بھی بندے کو اس کا حق بتانے سے، اور نہ ہی ایسا ہونا چاہیے، نہ ایسا ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، لطیف کی جانب میں بڑھوں گا۔ لطیف، اسی وکیل जेकर कंहिंखे फ़ाइदो ॾियूं था، मतिलबु जेकर फ़ाइदो असां मां कंहिंखे पवे थो इंटायर कम्यूनिटी खे पवे थो, इंटायर सोसाइटी मुआशिरे खे पवे थो, पर ईअं ई वरी जेका नुक़सानु आहे उन जा बि वरी परे परे ते नतीजा आहिनि। जेको वकील जो पंहिंजो पर्सनल इशू आहे, ज़ाती मामला थियनि था, उन में तव्हांखे छा थो लॻे त कीअं उनखे कीअं डील कजे, कीअं थियणु खपे? ॾिसो, जीअं वकार साहब ॿुधायो त वकील बि मुआशिरे जो हिसो आहे, बिल्कुलु उन सां बि इशू थी सघनि था, बिल्कुलु थींदा आहिनि, पर उन इशू खे इन्वेस्टिगेशन ते छॾिजे, भई उन प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन थिए, ऐं उनखां पोइ राइट टू डिफेंड जेको आहे उहो अॻे माण्हू खां न खसणु खपे। सही, इहो आइन ॾिसो न, वकील जेकॾहिं आइन जे ख़िलाफ़ु वञे थो माना उहो वकील न आहे। असां आइन जा मुहाफ़िज़ आहियूं, बार जेको आहे उहो आइन जे लाइ क़ुर्बानी ॾिनी आहे, ऐं बार जो मक़सदु इहो आहे त आइन ते हमला करण वारनि क़ुवतनि जा रस्ता रोके, ऐं असां पाण ई आइन ते हमिलो कयूं। इहो आइन ते हमिलो आहे न, जेकॾहिं हिकिड़े सेक्शन जेको कंहिंखे राइट टू डिफेंड ॾिए थो ऐं असां हुन खां राइट डिफेंड खसूं त इहो त आइन ते हमिलो आहे न, ठीक, इहो न थियणु खपे। ठीक है। वकार भाई, आखिरी सवाल, फिर हम एंडिंग की जानिब बढ़ेंगे। अब कोशिश कीजिएगा उसको 1 मिनट के अंदर आप कंक्लूड करें। नए जो लड़के आ रहे हैं, वकील बन रहे हैं, उनको क्या करना चाहिए अच्छा वकील बनने के लिए? देखिए, मैं उनको सबसे पहले मशवरा दूंगा कि आप अपने सीनियर्स को अपने बड़ों की तरह समझें, आप उनको रिस्पेक्ट दें, आपने भी उसी जगह पे आना है, आप रिस्पेक्ट दें और अपनी मेहनत और अपने आप को काम पे फोकस करें। मैं आपको इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि इंशाल्लाह कभी भी आप इस प्रोफेशन में नाकाम नहीं हो सकते। आप दुनिया की हर आसाइश, हर ख्वाहिश, इज़्ज़त, शोहरत सब इस प्रोफेशन से हासिल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको इस प्रोफेशन को थोड़ा सा वक्त देना होगा। ठीक है, थैंक यू सो मच वकार भाई लतीफ़, तव्हांजी वॾी महिरबानी, तव्हां असांजे प्रोग्राम में आया। नाज़रीन, असांजे प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी ते पियो पहुचे। इंशाल्लाह अॻे हफ़्ते वरी कंहिं ॿिए महिमान सां गॾु हाज़िर थींदासीं। इजाज़त ॾींदा, अल्लाह हाफ़िज़।